ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रिवायत करते हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नौमो का अलस शरीर बर्रम बिवालिदैक तुदहिकुहुमा व युदहिकानिक अफदलु मिन जिहादिका बिस्सैफ फी सबीलिल्लाह। फरमाया, लोगो सुनो, तुम अगर अपने घर में बिस्तर पर सोते हो, जस्ट यू आर लाइंग डाउन ऑन योर बेड, बिस्तरों पर सोते हो, सो रहे हो, और सोते हुए तुम्हारे मां बाप ज़ईफ हैं और उनके साथ नेकी करते हो, उन्हें खुश करते हो, उनकी खिदमत करते हो और अच्छे लतीफे सुना के या जिन बातों से उनका दिल खुश होता है वो बातें सुना के तुदहिको मां, उनको हंसाते हो, बिस्तर पर सोए हुए हो और अच्छी बातें सुना के मां बाप को हंसा रहे हो और वो तुम्हें खुश करके हंसा रहे हैं। फरमाया, बिस्तर पर सोना और मां बाप से बातें करके उन्हें हंसाना, ये तलवार लेकर अल्लाह की राह में जिहाद करने से ज्यादा अफजल है। बिस्तर पे सोना, मां बाप से बातें करना। जब मां बाप बूढ़े हो जाते हैं, उन्हें औलाद से शिकायत ही एक होती है ज्यादातर, वो कहते हैं हमारे पास बैठते ही नहीं, 24 घंटे ये मसरूफ रहती है। जब बात करो कहते हैं जी मैं यूनिवर्सिटी जा रहा हूं, मैं कॉलेज जा रहा हूं, मैं जरा दोस्तों से मेरी मीटिंग है, मैं अपने कॉलेज जा रही हूं, जरा फ्रेंड्स के साथ मीटिंग है, मेरी फलां जगह एक जगह बर्थडे पे जा रही हूं, मेरी फलां कमिटमेंट है, मैं जरा अपना काम कर रही हूं, काम कर रहा हूं। बूढ़े माँ बाप को शिकवा ही औलाद से ये होता है कि बैठ के हमारी बातें नहीं सुनते। और औलाद क्यों नहीं सुनती? वो इसलिए नहीं सुनती कि वो पढ़ लिख गई, जवान हो गई, वो बूढ़े हैं, अब उनकी बातें तो उनकी उम्र के हिसाब से होंगी। आप मेरी बात को समझे है ना? उनकी बातें तो उनके हिसाब से होंगी, जैसे उनकी उम्र है, जो उनका जमाना था, जैसे उनकी तबीयत है, जैसे उनकी तालीम है। अब वो साइंस की बातें तो नहीं करेंगे आपसे, मेडिकल साइंस की बातें नहीं करेंगे, फिजिक्स की नहीं करेंगे, केमिस्ट्री की नहीं करेंगे, पॉलिटिक्स की नहीं करेंगे, सोशियोलॉजी की नहीं करेंगे, बड़े ऊंचे सतह की बातें आपके दोस्तों की तो नहीं करेंगे। मुमकिन है वो कोई कभी इधर की बात कर दे, कभी ये कर दे, कभी वो कर दे, कभी ऐसा आपको बुरा भला कह दे, वो तो जो उनके जी में आएगा वो सुनाना चाहती। नेकी और इबादत है कि मां बाप का दिल खुश करने के लिए बैठ के उनकी बातें सुनो, जस्ट उन्हें टाइम दो, उन्हें एहसास हो कि हमारे बेटे और बेटियां वक्त निकाल कर रोजाना एक टाइम स्पेसिफाइड है हमारे पास बैठते हैं। उनकी बातें छोटी हैं या बड़ी हैं, बूढ़ी हो गई है मां, देहात की है, मुमकिन है कोई पुराने देहातों का रोना रो रही होगी, वो फलां को ब्याह के लाई थी और वो ऐसी नहीं निकली और फलां जगह शादी की, फलां ने ऐसा किया। आप मेरी बात को समझ रहे हैं ना? वो कई गोरख धंधे सुनाएगी मां, बाप है पुराने वक्तों की अपनी बातें करेगा, अपने दिल के कोई दुखड़े सुनाएगा, मां दुखड़े सुनाएगी। वो चाहते हैं बुढ़ापे में कोई सुने, और औलाद से बढ़कर सुनने वाला कौन है? किसका हक है? बस आप एक क्वालिटी टाइम दिया करें मां बाप को, बुढ़ापे में उनके पास बैठें, जो कहना चाहती हैं सुने और उनके साथ दिलचस्पी लें। ये ना कहें अम्मी ये क्या बोर कर रही हैं आप, ये क्या बातें कर रही हैं, कोई काम की बात करो, उनका दिल टूटेगा। उसी बातों में दिलचस्पी लो, उसका दिल खुश। अब आप कह रहे हैं कैसे दिलचस्पी लें? भाई जैसे आप 2 साल 3 साल 4 साल के अपने बेटे बेटियों में दिलचस्पी लेते नहीं लेते हैं? छोटे छोटे बच्चे हमारे, ये जहाज लेना है, ये फलां चीज लेनी है, ये लेनी है, ये लेनी है, कभी ये चीज पहननी है, ये नहीं पहनना, ये खाना, और ये तो जो बच्चे छोटे छोटे हर वक्त करते हैं, आप मां के तौर पे दिलचस्पी लेती हैं कि नहीं उनके कामों में और उनकी बातों में? वो कहते हैं बच्चे छोटी उम्र में मुझे कहानियां सुनाओ, फिर आप कहानियां नहीं सुनाती। एक बादशाह था, वो उसकी एक मलका थी, उसकी एक इतनी बड़ी सल्तनत थी, उसके इतने सिपाही थे,
یہ پتہ نہیں کیا کیا سناتی. تو سٹوری بکس ہیں. میں دیکھتا ہوں باجی کو، وہ ہر رات سونے سے پہلے، شیخ احمد ہے ہمارا، شیخ احمد ہر رات سونے سے پہلے سٹوری بک سے ان کو پڑھ کے سٹوری سناتی ہیں. فضا باجی ہیں، ہماری چھوٹی بیٹی سکینہ ہے، ان کو میں نے بتایا تھا وہ 2 سال کی ہے، مگر اس کی سمجھ کے مطابق ہر رات اس کی ڈیوٹی ہے اسے کچھ سٹوری سنائے، ایسی باتیں سنائے جس سے اس کو دلچسپی ہو. اب آپ کی دلچسپی، آپ ہیں 25 سال کے، آپ ہیں 40 سال کے، اب میری بات سمجھ رہے ہیں، آپ میچور ہو گئے، تو بچہ بچی 2 سال 4 سال 5 سال کا، اس کی دلچسپیاں اس کے حساب سے ہیں. تو آپ اس طرح چھوٹی بنیں گی یا چھوٹا بنیں گے، اس کی عمر کا ایج فیلو تو تبھی اس کے ساتھ کمیونیکیشن ہوگی نا. کمیونیکیشن کے لیے آپ کو نیچے اترنا ہوگا اپنی عمر سے. 2 سال کا بننا ہوگا، کبھی 3-4 سال کا بننا ہوگا. اگر آپ صدر پیٹ بن کے بات کرنا چاہیں، ڈاکٹر رحیق احمد عباسی بن کر، اور بچہ ہے 3-4 سال کا، تو وہ تو گیپ رہے گا، تو وہ تو بات نہیں بنے گی. بچہ چھوٹا ہے یا بچی 4 سال کی، آپ ناظم اعلیٰ بن کے بات کرنا چاہتے ہیں جناب شیخ زاہد فیاض، تو وہ تو نہیں سنے گا، گیپ رہے گا. تو آپ اپنی اولاد کے لیے کیا کرتے ہیں؟ آپ اتر آتے ہیں، نیچے اتر آتے ہیں. چھوٹے بچوں کے لیے کھیلتے بھی ہیں، بھاگتے بھی ہیں. آقا علیہ السلام گلیوں میں حسنین کریمین کے پیچھے نہیں دوڑتے تھے. ساری کائنات کے بارے کو مختار، جن کے دیدار کے لیے کل ملائکہ سدرت المنتہا پہ ایک چہرے کا، مکھڑے کا نظارہ کرنے کے لیے ترسیں، عرش جن کے قدم چومنے کو ترسے، قدسیان فلک جن کے جلوے کو ترسیں، کائنات کے کل انبیاء جن کے پیچھے صف در صف مقتدی بن کے کھڑے ہوں، وہ گلی میں نکلے، حسن حسین کھیل رہے ہیں بچوں سے، آقا ان کو پکڑنے کے لیے پیچھے دوڑ پڑے. وہ آگے دوڑ جاتے ہیں، حضور ادھر دوڑتے ہیں، پھر پکڑنے جاتے ہیں، وہ ادھر دوڑ جاتے ہیں، پھر ادھر دوڑ پڑے، پھر جا کے پکڑ لیا، پھر اپنے کندھوں پر بٹھا لیا. ہے آج کل کوئی باپ جو چھوٹی عمر میں بچے کو اتنا پیار دے کے کندھے پر بٹھا کے باہر نکلے، کہے گا نہیں ہمارے سٹیٹس کے خلاف ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ ارے بھاڑ میں جائیں لوگ. ارے مصطفیٰ سے بڑھ کر بھی کسی کا سٹیٹس ہے، آقا سے بڑھ کر بھی کسی کی عزت ہے. وہ اپنے شہزادوں پر کبھی سینے پر لٹاتے ہیں. امام حسن امام حسین شہزادے آئے، گود میں کسی نے بٹھایا، انہوں نے پیشاب کر دیا. صحابہ کرام دوڑے روکنے کے لیے کہ حضور کے قبروں پر پیشاب کر رہے ہیں. فرمایا خبردار، موو نہ کرو، کہیں در سے اس کا پیشاب رک نہ جائے، تمہارے خوف سے اس کا پیشاب رک نہ جائے، تکلیف ہوگی، اسے خوب کر لینے دو. اپنے کپڑوں پر کروا رہے ہیں، پھر پانی کر کے بہا دیا. نماز میں سجدے میں جاتے ہیں تو امام حسین اور کبھی امام حسن حضور کے کندھوں پر چڑھ جاتے ہیں، اور دیر گزر جاتی ہے سجدے سے سر نہیں اٹھاتے. مجھ سے تو خیر کسی نے نہیں پوچھا، بیٹے حسن سے پوچھا، وہاں سعودی عرب میں ہمارے ڈاکٹر نظام الدین صاحب نے. کسی اور نے پوچھا کہ قبلہ حضور اپنے پوتوں سے، بیٹوں سے، پوتی سے، یہ بچوں سے محبت، بہت بڑی محبت کرتے ہیں، اس کا کیا راز ہے؟ تو معلوم نہیں حسن نے کیا جواب دیا ہوگا، وہ تو ڈاکٹر حسن محی الدین جانے، بیٹا حسن جانے، مجھے نہیں معلوم. مجھ سے پوچھتا تو میں بتاتا کہ مدینے کی گلیوں میں حضور کو دیکھ لو، وہ حسنین کریمین سے کیا کرتے تھے. نماز کے سجدے کی حالت میں آقا کو دیکھ لو، وہ جب تک اترے نہیں سجدے سے سر ہی نہیں اٹھایا. لوگوں نے سمجھا کہ حضور وفات پا گئے، سجدے سے سر اٹھا اٹھا کر دیکھتے تھے، پھر جھک جاتے تھے، اٹھا کے دیکھتے تھے، پھر سجدے میں چلے جاتے. پوچھا یا رسول اللہ اتنا لمبا سجدہ؟ آقا نے فرمایا مجھے ڈر تھا کہیں اٹھا تو حسین گر نہ جائے، چوٹ نہ لگ جائے. اب کوئی مہیا کر سکتا ہے اس محبت کے پیمانے کی برابر معیار؟ کوئی کر سکتا ہے؟ حسنین کریمین حضور کے کندھوں پہ چڑھ جاتے ہیں سجدے میں، فرض نماز ہو رہی ہے با جماعت، تو اٹھتے ہوئے ان کو نیچے کر لیتے ہیں، جب جاتے ہیں تو پھر اوپر بٹھا چڑھ جاتے ہیں. تو جب آپ اس عمر کے بچوں سے ڈیل کرتے ہیں جو آقا علیہ السلام نے ڈیل کر کے دکھایا، تو آپ
उस बच्चे की उम्र के मुताबिक करते हैं ना कम्युनिकेट जी। तो जब बच्चे से डील कर रहे हैं, बच्चा जैसा बन के, बच्चे की तरह बन के, इस तरह अब मां बाप बूढ़े हो जाएं तो अब उनसे भी इसी तरह डील करो, जैसी वो हैं उसी तरह जुबान में बात करो। जब आप बच्चे से बात करते हैं, बाप या बच्चा दूध को कहता है दूधू, तो आप कहते हैं दूधू पीना, दूधू पीना कहते हैं कि नहीं? अब ये कौन सी बोली है? हमारे, मुझे याद है छोटे से जब हम्माद छोटा था, वो कहता था मामा लाई डाउन मिल्की, जब छोटा सा था, मतलब है मुझे सुला दें और लिटाकर मुझे दूध पिलाएं। तो ये जुबान बोलते थे, लाई डाउन मिल्की। छोटी उम्र के बच्चे जो जुबान बोलते हैं, माएं वो जुबान बोलती हैं और वो जुबान बोलनी पड़ती है, अपनी जुबान बिगाड़ते हैं। मेरे बेटे छोटे होते थे जब, हसन और हुसैन, बहुत छोटी उम्र में, साल, 1.5 साल, 2 साल के, मैं अपने कमरे में बंद करके घोड़ा बन जाता था, उनको अपने कंधे पे बिठाता था, अपने बाल उनके हाथों में पकड़ाता था और घोड़ा बन के चलता था, बंद कमरे में अपना शौक पूरा करता था। हर माँ बाप ऐसा करता है अपनी औलाद के लिए। बस मैंने आपको इतनी मिसालें दी सिर्फ ये समझाने के लिए कि जिस तरह औलाद के साथ छोटा बन के डील करते हो, जब माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो फिर उनकी बातों को ना देखो, उनके बुढ़ापे में जैसी बात वो करें उसी जैसा बन के डील करो, ताकि अपनाइयत हो, वो ये फील ना करे कि ये आपकी क्या बातें हैं। ऑफिशियल YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।